मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ये किस्सा जो मैं आपको बयान करने लगा हूं, ये कुवैत और कतर के दरमियान ये किस्सा पेश आता है। हुआ यूं कि कतर का एक नौजवान और इसी तरह कुवैत का एक नौजवान, ये किसी यूरोपीय मुल्क के सैर और सियाहत के लिए गए थे या किसी काम के लिए गए। बहरहाल इनके आपस में मुलाकात होती है, वहां पर आपस में यारी दोस्ती हो गई। हाँ जी, इकट्ठे खाने खाए, कोई 4 दिन 8 दिन वहां पर जो रहे, इकट्ठे रहे। वो जो कुवैती था वो कतरी से कहने लगा, यार बात यह है कि मेरी कोई चंद महीनों के बाद मेरी शादी है, तो मेरी तमन्ना है कि तू मेरी शादी में शिरकत करे। उसने कहा बिल्कुल जरूर करूंगा शिरकत, बस तू मुझे दावत देना और मैं आ जाऊंगा। और यहां मैं ये बता दूं कि कतर से कुवैत को बहुत ज्यादा दूर भी नहीं है, बाई रोड बड़े आराम से आदमी चंद घंटों में पहुंच सकता है। खैर वापस आ गया। कुछ महीने गुजरे तो वो जो कुवैती था उसने उसको अपना दावतनामा भिजवा दिया। उसने कहा जी फलां फलां तारीख को मेरी शादी है और मेरी तमन्ना है और ख्वाहिश है कि अगर तुम्हारे लिए मुमकिन हो सके तो इस शादी में जरूर शिरकत करें। उसने उसको टेलीफोन किया, उसने कहा मैं जरूर आऊंगा, शिरकत करूंगा। लो जी, जब शादी करीब आ गई, 1-2 दिन रह गए, तो उसने अपने वालिद से पूछा। अब ये वालिदैन का अकुलता बेटा था। वालिद को क्या लगा, अब्बा जान ऐसे तरह मैंने कुवैत जाना। क्यों कुवैत जाना? उसने कहा मैं शादी में जा रहा है। उसने कहा कि शादी किसकी है? उसने कहा मेरे दोस्त की है। उसने कहा मैं तो नहीं जानता कि तुम्हारा कोई दोस्त है वहां पर, तुम्हारी दोस्ती वहां पे कैसे? उसने कहा वो जो हम सफर पे गए थे तो यूरोप के सफर में, तो वहां पर मेरी वो कुवैती आदमी से मुलाकात हुई, दोस्त से, तो वहां पर दोस्ती हो गई, उसने मुझको दावत दी है। तो अब मैं आपसे इजाजत चाहता हूं। वालिद ने कहा देखो बात सुनो, मेरा दिल ये कहता है कि तू ना जा। उसने कहा नहीं बजान मैंने जाना है, मैंने उसे वादा किया। उसने कहा नहीं मैं तो तुम्हें इजाजत नहीं दूंगा। लो जी, जिस तरह घरों में होता है, बेटा जो अपनी अम्मा के पास चला गया, जाके अम्मा ने कहा अम्मा मैंने शादी में शिरकत करनी है, अबू से इजाजत ले ले। माँ ने सिफारिश की, बाप ने कहा नहीं मैं नहीं मानता, मैं नहीं, मेरा दिल नहीं चाहता कि ये जाए। लो जी, उसके बाद अपने चाचा के पास चला गया, अपने चाचा से जाके सिफारिश कराई, चाचा का भी इनकार कर दिया। अब वो चूंकि मुसिर था, उसकी ख्वाहिश थी कि मैं जाऊं ही जाऊं, तो उसने क्या किया, उसने सबसे बड़ा वास्ता अख्तियार किया और वो ये था अपने दादा का। अपने दादा के पास चला गया, दादा जान मैं आपके पास एक काम आया हूं, मुझे बस आपने इनकार नहीं करना। आपको पता ही है दादे जो अपने पोतों के साथ मोहब्बत तो करते ही हैं। उसने कहा बताओ बेटे क्या बात है? क्या लगा मैं शादी में जाना चाहता हूं, आप मुझे अबू से इजाजत ले दें। उसने कहा कोई बात ही नहीं है। लो जी, दादे ने अपने बेटे को फोन किया। उसने कहा हाँ वो तुम्हारा जो बेटा है वो शादी में जाना चाहता है, उसको जाने दो। उसने कहा मेरा दिल तो नहीं चाहता, लेकिन चूंकि आप बुजुर्ग हैं, मेरे वालिद हैं, तो मैं आपको इनकार नहीं कर सकता। ठीक है चला जाए। नाज़रीन इकराम, ये सारा आपको ये बताना मकसूद ये था कि वालिद की बिल्कुल ख्वाहिश नहीं थी कि शादी पे जाए। अपनी गाड़ी पे सवार हुआ, जिस वक्त पहुंचा सऊदी अरब की हदूद से कुछ पहले, कुछ चंद किलोमीटर पहले, उसको एक उसने बूढ़े आदमी को देखा, कोई ऐसे ना वो इशारा कर रहा है गाड़ियों को। खैर ये चूंकि अकेला था, गाड़ी रोक ली। इन्हें पूछा हाँ जी बाबा जी क्या बात है, कहां जाना है? वो बाबा जो था कतरी था। उसने कहा कि मैंने अल अहसा जाना है। और यहां मैं ये बात आपको बताना चाहूंगा कि कतर और अल अहसा के दरमियान कोई बहुत लंबा चौड़ा फासला नहीं है, कुछ 40-50 किलोमीटर का फासला है सिर्फ। उसने कहा बेटे ऐसा कि मुझे गाड़ी में बैठा लो, मैंने अल अहसा जाना। उसने कहा कोई बात नहीं बैठ जाए। लो जी, जिस वक्त वो बॉर्डर में पहुंचे तो वो उन्होंने अपना पासपोर्ट दोनों ने दिए। वो आम सी बात सी, ना उनको सऊदी वीजे की जरूरत थी, ना उनका मसला था कोई। बहरहाल वो अल अहसा पहुंच गया। उसने जो शहबान था, बाबा था, उसने कहा हाँ भाई फलां गली के अंदर, फलां गली के अंदर। पहुंचते पहुंचते उसको घर ले गया। उसने कहा बैठो जरा यार, चाय वाय पियो। उसने कहा नहीं मैंने जाना है, मेरा वक्त जो है बिल्कुल थोड़ा है। उसने कहा कोई बात नहीं। खैर वो गावा वगैरह पिला के उसको फारग कर दिया। लेकिन नाज़रीन इकराम, जिस वक्त वो कुवैत पे बॉर्डर पे पहुंचता है ये नौजवान, ये जो कतरी है, तो वहां पे कैबिन बना हुआ था, गाड़ी के अंदर बैठे बैठे उसने अपना पासपोर्ट दिया। तो वो जो मुअज़्ज़िफ़ था उसने पासपोर्ट खोल के देखा। उसने कहा वानी साहिबा वो बूढ़ा आदमी किधर है? उसने कहा क्या मतलब? उसने कहा ये पासपोर्ट जो है इसके ऊपर देखो तस्वीर किसकी है। अल्लाह अकबर। हुआ यूं, उसका पासपोर्ट जो है वो चेंज हो गया। है जी, वो बूढ़े का पासपोर्ट जो था बाबे का, वो इस नौजवान के पास आ गया, और इस नौजवान का पासपोर्ट जो था वो उस बूढ़े के पास चला गया। तब्दील हो गया वहां पर।
کہنے لگا اب کیا ہو سکتا ہے. خیر اس نے گاڑی موڑی, واپس چلا گیا. جب اس کے گھر پہنچا تو بابا جو تھا, اس کا بھائی تھا یا بیٹا تھا, اس نے دروازہ کھولا. اس نے کہا بسم اللہ, کیا بات ہے, خیر ہے. اس نے کہا وہ بابا جی کدھر ہیں؟ اس نے کہا کہ وہ تو سلاسل وہاں چلے گئے. اس نے کہا وہاں پر کیا ہے؟ اس نے کہا وہاں پر اونٹ ہیں, بکریاں ہیں, وہاں پر وہ گئے ہیں. اس نے کہا مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا میرا پاسپورٹ ان کے پاس رہ گیا ہے اور یہ ان کا پاسپورٹ میرے پاس آ گیا ہے. اس نے کہا چلو بیٹھو میرے ساتھ. لیکن ناظرین کرام, وہ جس وقت چند گھنٹوں کا سفر طے کر کے سلاسل پہنچے تو سلاسل والے انہوں نے جا کے پوچھا ہاں جی وہ بابا جی کدھر ہیں؟ انہوں نے کہا وہ تو ریاض چلے گئے. لو جی, اب وہ کئی گھنٹے کا سفر تھا, وہ ریاض پہنچے. نسیم کے علاقے میں اس کو بابے کو تلاش کر کرا کے جیسے وقت بابا جی کی ملاقات ہوئی. ہاں بھائی تم خیر, ویسے ہی تم کدھر آ گئے؟ اس نے کہا میرا پاسپورٹ آپ کے ساتھ تبدیل ہو گیا. اس نے کہا تمہارا پاسپورٹ جو ہے وہ تو الاسا میں پڑا ہوا ہے, وہ چھنتا جو تھا بیگ تھا اس کے اندر پڑا ہوا ہے. اس نے کہا چلو بیٹھو. لو جی, یہ قطری جو ہے اپنی گاڑی پہ, وہ اپنی گاڑی پہ بیٹھ کے چلے جی الاسا کی طرف. تو سبحان اللہ, جس وقت الاسا کے قریب آئے تو وہ جو بابا تھا اس کا بیٹا گاڑی چلا رہا تھا. وہ جب گلی میں بھی گزرنے لگے تو آگے کوئی گدھا آ گیا تو وہ اس کو بچاتے بچاتے, پیچھے اس کی گاڑی تھی, اس کی گاڑی اس کے ساتھ لگ گئی. جی گاڑی کا ایکسیڈنٹ, لا حول ولا قوت الا باللہ. اس نے کہا کہ میں جو ہے نا میں نہیں جاتا کویت, جی میری توبہ. اس نے کہا مجھے پاسپورٹ دو میرا. وہ پاسپورٹ دیا. اب گاڑی اس کی جو ہے اس کا نقصان ہو گیا تھا. اس نے بابے نے کہا, اسے کہا ایسے بات سنو, ایسا کرو کہ میری گاڑی ہے ایک 18, ایسا کرو یہ 18 لے جاؤ گاڑی, اور جو حدود ہے نا وہاں پر وہ فلاں جو پولیس والا ہے, کسٹم والا ہے, وہ میرا دوست ہے, اس کو جا کے میرا بتانا, وہاں پہ گاڑی کھڑی کر دینا اور تم جو ہے وہ قطر چلے جانا. اس نے کہا کوئی بات نہیں. لو جی, اسے اپنا پاسپورٹ لیا, اپنی جیب میں ڈالا. اب جس وقت وہ گاڑی میں بیٹھا تو دیکھا کہ اس کے جو ہے نا ٹائر کے اندر ہوا تھوڑی ہے, یا پنچر ہے, یا ہوا تھوڑی ہے. اس نے کہا کوئی بات نہیں. لو جی, وہ مہتا بنزین کے اوپر پہنچا, جو پیٹرول پمپ ہے وہ وہاں پہ بیٹھے, دیکھو کوئی آدمی ہے ہی نہیں وہاں پر. وہ بندہ کدھر گیا ہے؟ انہوں نے کہا یار وہ بندہ کیا بات کیا وجہ کیا؟ اس نے کہا جی میں وہ میری گاڑی کے اندر ہوا بھرنے والی ہے. انہوں نے کہا وہ تو بندہ جو ہے نا پتہ نہیں کدھر گیا ہے. ایسا ہے کہ یہ ٹرک کھڑے ہیں تو یہ جو بڑے ٹرک والے ہیں نا ان کے پاس ہوتی ہے, تو وہ تمہیں ان کو 5-10 ریال دینا تو وہ تمہیں ہوا بھر دیں. اسے کو کوئی بات نہیں ہے. لو جی ناظرین اکرام, وہ ان کے پاس چلا گیا. وہ گاڑی جیسے ہی اس نے وہ جو بڑے ٹریلے تھے ان کے قریب کھڑی کی تو اس دوران میں پولیس کی گاڑیوں نے ان کو گھیر لیا. اب ہوا یوں اصل میں کہ یہ جو ٹریلے تھے ان کے اوپر کوئی مال جو تھا, کوئی سامان مشبوع تھا اور وہ مراقبہ میں تھے. لو جی پولیس والوں نے کیا کیا, پولیس والوں نے وہ جو آدمی تھے ان کو سب کو گرفتار کیا, اور اس کے اندر یہ قطری جو ہے اس کو بھی گرفتار کر کے ریاض لے آئے. 4 دن کے لیے وہ جیل کے اندر رہا. 4 دن کے بعد اس کو جیل سے نکالا گیا. تو وہ جو افیسر تھا کیپٹن, اس سے پوچھا کہ تم کہاں ہو, تم کدھر ہو, کون ہو تم؟ اس نے کہا میں شادی میں شرکت کے لیے گیا تھا. اب جب اس نے سارا واقعہ سنایا تو وہ ہنس کے, ہاں جی, اس نے کہا اب کیا خیال ہے؟ اس نے کہا تیری مہربانی, میرا بیگ دو اور میرا پاسپورٹ دو, اور میں یہاں سے ابھی جو ہے نا وہ سیٹ بک کرواتا ہوں. میں اب گاڑی کے ذریعے جاؤں گا نہیں, میں تو بائی ایئر جو ہے نا اپنے گھر واپس جاتا ہوں. ناظرین کرام, آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کس مشقت کے اندر, کس مصیبت اور کس پریشانی کے اندر یہ جو نوجوان ہے اس نے وقت گزارا. پہنچا جس وقت گھر قطر میں اپنے والد کے پاس. ہاں والد نے پوچھا, اس نے کہا ہاں بیٹے شادی میں شرکت کر رہے ہو؟ اس نے کہا ہاں جی شرکت کر رہے ہوں. میں اپنے اس پروگرام کی وساطت سے اپنے نوجوانوں کو, جو بچے خاص طور پر نوجوان نسل کو, یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. والدین کی اپنی ایک نگاہ ہوتی ہے, ان کی اپنی نفسیات ہے, ان کی ایک سوچ ہوتی ہے. بعض کا میرے بچے مجھے کہتے ہیں ابو آپ کا اعلان ہوا ہے. کہتا یہ نہیں ہے, اپنے والد کا ایک سوچ ہے, فکر ہے. جب والد آپ کو کہہ رہا ہے کہ بیٹے یہ کام نہ کرو, نہ کرے. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ان آیات کو پڑھتے چلے جائیں جو والدین کی اطاعت اور فرما برداری کے حق میں نازل ہوئی ہیں. والدین جو ہیں ان کی اپنی سوچ ہے, فکر ہے,
ان کا اپنا تجربہ ہے. اور اسی وجہ سے بعض اوقات نوجوان بیٹے یا بیٹیاں جو ہے وہ نافرمانی کرتے ہیں. لیکن نہیں میرے عزیزوں، ان کا جو تجربہ ہے، ان کی جو عقل ہے، ان کی جو سوچ ہے، ان کی جو فراست ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں.